आप सब पर सलामती हूँ। मैं यासिर रशीद हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, आज एक धमाका हुआ है रावलपिंडी के कमिश्नर की तरफ से। वो आए, बयान दिया और बयान देके निकल गए। लेकिन उसके बाद थरथली मची हुई है और मरियम औरंगजेब साहिबा ने जिस कदर तवील प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और आखिर में अपने गुस्से का इजहार उन्होंने सारे का सारा जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर निकाल दिया। कमिश्नर साहब से बात का आगाज किया और इख्तिताम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे करना था और इख्तिताम को ही इतनी तवालत बख्श दी उन्होंने और उन्होंने माजी सारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का उसके अंदर याद करवाया। लेकिन क्या कमिश्नर रावलपिंडी के जो इल्जामात हैं उनके अंदर कोई सच्चाई है या नहीं है, ये एक अलग मामला है। इसके ऊपर जो पंजाब की हुकूमत है, तो पंजाब के जो निगरान वज़ीर आला है मोहसिन नकवी, उन्होंने एक कमेटी तश्कील देने का ऐलान किया। लेकिन इस सारे ज़िमन में आप ये देखिए कि साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी साहब का बयान मंजर आम पे आया और वो इससे पहले का है। उन्होंने कहा कि अनोखा इलेक्शन था कि गूगल भी नताइज के ऊपर परेशान है। ये बयान उनका कल का है। ये बयान जब उनकी तरफ से दिया गया तो उसके बाद फिर ये मंजरनामा दूसरा भी आप देख लीजिए कि क्या बन रहा है। इस सारे मंजरनामे के अंदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है, ये कल जो उन्होंने इजलास किया था जाती उमरा में, उसी इजलास की कहानी मंजर आम पे जो आई, जो रात में मुख्तलिफ लोग उसकी तौजीहात बयान कर रहे थे, तो साद रफीक साहब ने ये तस्दीक की है कि नून लीग जो है वो वफाक में हुकूमत नहीं बनाना चाहती। एक तरफ से नून लीग की तरफ से ये बात थी, दूसरी तरफ से मरियम औरंगजेब साहिबा इस बयान के बाद ये बात कर रही हैं, तीसरी तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी वफाकी हुकूमत नहीं ले रही थी। तो इसी दौरान ये लियाकत अली चट्टा साहब का बयान मंजर आम पे आना, तो क्या ये इकरार वो खुद कर रहे हैं या किसी की इमा के ऊपर कर रहे हैं? रावलपिंडी डिवीजन में उन्होंने ये कहा है कि नाइंसाफी की और हमने हारे हुए उम्मीदवारों को 50-50 हजार की लीड में तब्दील किया। उन्होंने कहा 13 MNAs हारे हुए थे, उन्हें 70-70 हजार की लीड दिलवाई और मुल्क के साथ हमने खिलवाड़ किया। उन्होंने कहा कि इंतखाबी धांधली की मैं जिम्मेदारी कबूल करता हूं, अपने ओहदे से मुस्ताफी होने का ऐलान करता हूं, अपने आप को पुलिस के हवाले करता हूं, मुझे रावलपिंडी की कचहरी चौक में सजाए मौत दी जाए। उन्होंने ये भी कहा कि इलेक्शन में होने वाली धांधली में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, चीफ इलेक्शन कमिश्नर और चीफ जस्टिस पाकिस्तान भी मुलव्वस हैं। अब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से आज एक सहाफी ने सवाल किया कि वो आपके मुलव्वस होने की बात कर रहे हैं, तो वो कहते हैं कि इल्जाम कोई भी लगा सकता है, लेकिन उसके पास इल्जाम के तौर पर सबूत भी होने चाहिए जो वो पेश करे। मेरा बराह रास्त इलेक्शन से कोई वास्ता नहीं था और ना ही मैं इलेक्शन कंडक्ट करवा रहा हूं, तो मेरे पे इल्जाम किस तरीके से लग सकता है? तो उन्होंने गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए ये भी कहा कि मैंने इलेक्शन का हुक्म नहीं दिया था। कमिश्नर रावलपिंडी कहते हैं मुझे ये जेब नहीं देता, अपने ओहदे और सर्विस से मैं इस्तीफा दे रहा हूं। उनका कहना था कि गलत काम कौन कर रहा है, किसने कराया, कोई चीज छुपी हुई नहीं है, मुझ पर सोशल मीडिया ओवरसीज पाकिस्तानियों का दबाव था। मैंने आज सुबह फजर की नमाज के बाद खुदकुशी की भी कोशिश की, फिर मैंने सोचा कि क्यों नहीं ये सारी चीजें अवाम के सामने रखूं, मैं हराम मौत क्यों मरूं, करब से गुजर रहा हूं और सियासी लोग शेरवानी सिलवा के मिनिस्टर बनने के लिए घूम रहे हैं। मुल्क की पीठ में जो छुरा घोंपा गया है वो मुझे सोने नहीं देता और मैं अपने कर्ब का बोझ उतारते हुए सुकून की मौत चाहता हूं। अब ये जो बयान मंजर आम पे आया, तो उसके बाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून उन्हें ज़हनी तवाजुन का शिकार करार दे रही है। कहते हैं कि ज़हनी तवाजुन उनका बिगड़ा हुआ। राना सनाउल्लाह साहब ने यह इकरार किया है कि चट्टा साहब उनके बहुत पुराने दोस्त हैं और ज़हनी तवाजुन उनका ठीक नहीं है। एक सवाल बनता है, कमिश्नर के ओहदे पे बैठा हुआ शख्स अगर उसका ज़हनी तवाजुन ठीक नहीं है तो सिस्टम कैसे सही चलेगा? सिस्टम के अंदर बैलेंस किस तरीके से आएगा? लियाकत अली चट्टा साहब, उनके बारे में जब ये बयान आया तो सोशल मीडिया के ऊपर गर्दिश होना शुरू हो गया कि इनका ताल्लुक तो फलां लोगों से है, इनका कज़न जीता हुआ है और उस आज़ाद हैसियत में जीता हुआ था, लेकिन उनके ख़ानदान के अफराद का ताल्लुक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से है। वो हमजा शहबाज समेत मुस्लिम लीग नून की आम शख्सियात के बहुत करीब रहे हैं, ज़हनी और जिस्मानी तौर पर बिल्कुल ठीक हैं वो। उनके हवाले से जो इब्तदाई तौर पर रिपोर्ट आला हुकाम को भिजवाई गई है, उस रिपोर्ट के अंदर ये बात है कि उनके भाई, उनका ताल्लुक कहां से है और उनके कजन्स वो किस की तरफ से इलेक्शन लड़ते रहे हैं, ये किस पार्टी का वो हिस्सा है। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून। एक वो पार्टी जिसके पैटर्न इन चीफ इस्तीफा देके चले गए, दूसरी वो पार्टी जो वफाक में हुकूमत बनाने की दावेदार थी, लेकिन कल तक वो अपनी इस दावेदारी से पीछे हटते हुए दिखाई दे रहे हैं।
تو اس پورے معاملے کے اوپر جب چیف جسٹس سے یہ سوال کیا گیا کہ سوموار کے روز انتخابات میں دھاندلی سے متعلق کیس سماعت کے لیے مقرر ہے تو کیا کمشنر راولپنڈی کو اس میں طلب کیا جائے گا، تو چیف جسٹس نے جواباً یہ کہا کہ جب تک کیس کا فیصلہ نہ ہو میں ان کیسز پہ بات نہیں کرتا، سوموار کے روز کیس لگے گا، آپ دیکھ لیجئے گا کہ اس کے نتائج کیا نکلتے ہیں۔ لیکن اس پورے منظرنامے میں آپ یہ دیکھ لیجئے کہ کل کی اس پلاننگ کے بعد جو جاتی عمرہ میں بیٹھ کے ہوئی ہے، اس کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی نے پاکستان مسلم لیگ نون سے جہاں پہ وزارتیں نہیں مانگی، وہاں پہ پنجاب کے اندر بیوروکریسی میں انہوں نے اپنا حصہ مانگ لیا۔ پیپلز پارٹی نے پنجاب کے حکومتی امور میں پاکستان مسلم لیگ نون سے جو اپنا حصہ مانگا ہے، تو ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون نے پنجاب میں حکومت سازی کے لیے اپنے نمبر پورے کر لیے اور نون لیگ صوبے میں حکومتی امور چلانے کے لیے کسی دوسری جماعت کی شراکت نہیں چاہتی۔ لیکن پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ وفاق میں ووٹ دینے کے بدلے میں پنجاب میں بھی وزارتیں نہیں چاہتی، لیکن پنجاب کے حکومتی امور میں وہ بھرپور حصہ چاہتی ہے۔ لیکن پاکستان مسلم لیگ نون نہیں یہ چاہتی کہ حکومتی معاملات میں کسی کو حصہ دیا جائے، اور ذرائع یہ بھی بتاتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ پنجاب کی بیوروکریسی تک رسائی چاہتی ہے، اور پیپلز پارٹی کا موقف ہے کہ وہ پالیسی سازی میں شامل ہونا چاہتے ہیں۔ اور یہ بھی بات سامنے آئی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی چاہتی ہے کہ اسے بھی پنجاب کی ترقیاتی سکیمز کے اندر حصہ دیا جائے۔ تو اس ضمن میں کیا پاکستان مسلم لیگ نون جب وفاق میں اسے ووٹ ہی نہیں چاہیے ہوگا تو کیا پنجاب کے اندر حصہ داری، کسی کی شراکت داری برداشت کر پائے گی؟ تو کل جو اجلاس ہوا ہے ان کا، تو اس اجلاس میں پاکستان پیپلز پارٹی کے بارے میں بھی باتیں ہوئی ہیں، اور بہت سے لیگی اراکین کی رائے یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ وکٹ کے دونوں طرف کھیلنے کی کوشش کر رہی ہے، اور وہاں پہ بھی اس بات کی بازگشت سنائی دی کہ زرداری صاحب جو ہیں وہ شیر افضل مروت نے اور ساتھ ساتھ حافظ حمداللہ نے جو بات کی ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے بارے میں کہ یہ رابطہ کرنے کی کوشش کر رہے تھے، ایون یہ ملاقات کرنے کی بھی کوشش کر رہے تھے کہ ملاقات بھی ہو جائے، تو اس کا تذکرہ بھی ادھر ہوا ہے کہ ایک طرف ملاقاتیں ہم سے ہیں اور دوسری طرف ملاقاتیں یہ جا کے ادھر سے بھی کرنے کے خواہش مند ہیں۔ ادھر مولانا فضل الرحمان صاحب ٹھنڈے کس طریقے سے پڑے ہیں؟ مولانا فضل الرحمان صاحب کے بارے میں باتیں یہ ہیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو سینیٹر شپ بھی آفر کی جا سکتی ہے اپنے مخالف نہ آنے کے نتیجے میں، اور چیئرمین کشمیر کمیٹی بھی انہیں بنایا جا سکتا ہے۔ تو اب اس بات کے بعد کیا مولانا ملک کے وسیع تر مفاد میں دیکھتے ہوئے اپنے اس مطالبے سے بیک فٹ پہ چلے جائیں گے جو انہوں نے بات کی؟ کیونکہ ایک نام انہوں نے فیض صاحب کا، وہ کہہ دیا کہ زبان میری پھسلی تھی تو جس کی وجہ سے میں نے فیض صاحب کا نام لیا، فیض صاحب کا نام اس پہ نہیں ہے۔ انہوں نے فیض صاحب پہ ملبہ 2018 کا ڈال دیا، جب فیض صاحب کی طرف سے توجیہ اس کی آ گئی تھی کہ اس وقت جب آپ باتیں کر رہے تھے تحریک عدم اعتماد کی، تو میں اس پوسٹ کے اوپر ہی نہیں تھا جس پوسٹ کو لے کے آپ میرے بارے میں بات کر رہے تھے۔ تو اس کو بعد میں مولانا صاحب نے کہہ دیا کہ وہ میرے منہ سے نکل گیا نام ان کا، وہ تو 2018 میں جو حکومت انہوں نے بنوائی ہے اس کا سارا ملبہ ان کے سر پہ ہے۔ لیکن اس پورے منظرنامے میں ابھی تک یہ جو حکومت نہ لینے کی دعوے داری جماعتیں ہیں، کیا یہ وفاق کو چھوڑ کے بیٹھ جائیں گی؟ اگر یہ تمام جماعتیں وفاق کو چھوڑ کے بیٹھتی ہیں تو وفاق کا کیا بنے گا؟ یہ وہ الیکشن ہے جس کے نتائج کے بعد نمبر گیم کسی کی بھی پوری نہیں ہو رہی، اور نمبر گیم پوری کرنے کی کوئی چاہ بھی نہیں رکھ رہا، کیونکہ یہ جو میل ملاقاتیں ہیں اس کے نتائج کوئی بہت مثبت نہیں نکل پا رہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ سماعت جس کا میں کل تذکرہ کر چکا تھا کہ ایک شہری کی طرف سے درخواست دائر کی گئی تھی جس کا سوال آج چیف جسٹس سے بھی پوچھا گیا، اس سماعت کے اندر یہ کمشنر کی طرف سے جو الزامات لگائے گئے کیونکہ یہ کوئی سیاسی شخصیت نہیں ہے، یہ الگ بات کہ آ کے پاکستان مسلم لیگ نون کہہ گئی کہ کمشنر نہ تو ریٹرننگ آفیسر ہوتا ہے نہ ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسر ہوتا ہے، تو کمشنر نے کیا کیا ہوگا؟ تو وہ کمشنر صاحب اپنی زبان سے یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے اپنے جو ماتحت افسران تھے ان کے اوپر دباؤ ڈالا اور انہیں غلط کام کرنے کو کہا۔ تو اگر تو کمشنر صاحب نے یہ پورا ہوا بنایا، غلط بیانی سے کام لیا، اپنی جو مسند ہے اس کا غلط استعمال کیا ہے، اور یہ بات جو انہوں نے کی ہے اس کے اندر کوئی حقائق ہیں، تو پھر ان دونوں کا توازن جو ہے نا وہ برابر رکھنا ہوگا۔ میخیں جو نکالنی ہے تابوت میں سے، تو یہ دیکھیے گا تابوت پھٹے نہ، کسی کو اندر سے نکال کے اگر اسے پھر سے بنانا اور سنوارنا ہے تو اس طریقے سے کوئی بھی نہیں سنور پائے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ کے بعد۔